बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अजीम और आज अहम तरीन डेवलपमेंट पाकिस्तान की सियासत इस नहज पे पहुंच गई है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून को शिकस्त दे दी। मुस्लिम लीग नून जो एक बड़ी प्लानिंग के साथ इलेक्शन तरामीम के हवाले से कुछ ऐसी चीज़ें इलेक्शन तरामीम में लाना चाहती थी जिससे मुस्लिम लीग नून एक नया खेल खेलना चाहती थी। यानी वो नया खेल क्या था? वो नया खेल ये था कि एक लंबे अरसे तक निगरान सेटअप काम करता रहे, एक लंबे अरसे तक निगरान सेटअप अपने मामलात को चलाता रहे और पीपल्स पार्टी समेत दीगर सियासी जमातें जो हैं उनको इलेक्शन तक ना पहुंचने दिया जाए और निगरान सेटअप ऐसा हो जो मुस्लिम लीग नून की मर्जी से हो। सबसे पहले तो पीपल्स पार्टी ने आज खुलकर हुकूमत को आंखें दिखाना शुरू कर दी। आंखें तो काफ़ी दिन से दिखा रहे थे। याद करें, मैंने अपने साबका व्लॉग में यह वाज़ेह तौर पे कहा था कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान एक बड़ी लड़ाई शुरू होने वाली है। वो बड़ी लड़ाई शुरू हो चुकी है। आखिरकार मुस्लिम लीग नून आज हार गई। मुस्लिम लीग नून इस तरह हार गई कि मुस्लिम लीग नून को वो तमाम तरामीम जो इस केस के जो इस इलेक्शन तरामीम के हवाले से थी, जिस पर इतराज़ात था, आखिरकार वो तरामीम को बाहर निकालना पड़ा। आखिरकार उन तरमीम पर बिल्कुल नज़रसानी करना पड़ी। बड़ी चीखो पुकार हुई, बड़ा शोर मचा। आज़म ज़ीरतारन ने बड़ा शोर डाला, बड़ी वहाँ पे तल्ले मिनते, बहुत से लोगों को मनाने की कोशिश, बहुत सी जगहों से फ़ोन कराए गए, लेकिन बेसूद। तमाम की तमाम चीज़ें बेसूद हो गई। तमाम के तमाम उनका मिशन नाकाम हो गया। इसके बाद असम्बली में और उसके बाद सेनेट से वो बिल पास हो गया। अब एक रास्ता तो बंद हो गया मुस्लिम लीग नून के लिए। मुस्लिम लीग नून जो एक लंबे अरसे तक इलेक्शन नहीं चाहती थी। मुस्लिम लीग नून इलेक्शन क्यों नहीं चाहती थी? ये एक बड़ा सवाल है जो बहुत से लोग जानना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून इसलिए इलेक्शन नहीं चाहती थी कि मुस्लिम लीग नून इन तमाम हालात के बावजूद भी, एक सियासी जमात के हज़ारों कारकुनों की गिरफ्तारी के बावजूद भी, एक सियासी जमात को खुड्डे लाइन लगाने के बावजूद भी, मुस्लिम लीग नून इस वक्त इस पोजीशन पर बैठी है कि मुस्लिम लीग नून किसी सूरत में भी आइंदा इलेक्शन जीतती हुई नज़र नहीं आती। मुस्लिम लीग नून ने जो अपनी एक लिस्ट बनाई है, जिस उस लिस्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून जो है वो पंजाब के अंदर 60 से 70 सीटें, इसके अलावा वो किसी नशिस्त पर भी कामयाब होती नज़र नहीं आती। सिंध के अंदर मुस्लिम लीग नून की एक भी नशिस्त नज़र नहीं आ रही। ये मैं सूबाई असम्बली की अभी बात कर रहा हूँ। KPK के अंदर मुस्लिम लीग नून जो है 4 से 5 सीटों से आगे नहीं जा रही और बलोचिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नून 0/0 ये जा रही, जिसको मुस्लिम लीग नून ने यह समझा कि हम किसी ना किसी तरीके से कोई ऐसा गेम करें, कोई ऐसी चाल चलें कि इलेक्शन तरामीम के अंदर कुछ ऐसी चीज़ों को रख लिया जाए कि जिसके बाद मामला चेंज किए जाए। निगरान हुकूमत का टेन्योर बढ़ाना सबसे बड़ी उनके लिए बात है, लेकिन आज वो तमाम चीज़ें ख़त्म हो गई। आज वो तमाम चीज़ें ख़त्म हो इसलिए हो गई कि आज बहुत सी चीज़ों को मुस्तरद कर दिया गया, क्योंकि पार्लियामेंट का मुश्तरका जो इजलास था उसे रबर स्टैम्प बनाने की कोशिश की जा रही थी। ये मैं नहीं कह रहा, इस पर बाकायदा अली ज़फ़र ने बात की, इस पर बाकायदा रज़ा रवानी ने बात की और इस पर बाकायदा बहुत से और लोगों ने भी बात की, जिसके बाद ये चीज़ें क्लियर हो गई कि हुकूमत कहती कुछ थी, दिखाती कुछ थी। हुआ क्या कि हुकूमत ने जितनी कमेटी बैठी थी इलेक्शन तरामीम के हवाले से, उस तमाम की तमाम कमेटी को जो चीज़ें बताई गई थी वो चीज़ें इलेक्शन तरामीम में नहीं थी, बल्कि बहुत सी खुफिया चीज़ें इलेक्शन तरामीम में रख कर उन्हें पास करवाने की कोशिश की गई, जिसे तमाम की तमाम सियासी जमातों ने मुस्तरद कर दिया और आखिरकार कामयाबी वो हुई जो सियासी जमातें अपनी मर्ज़ी का चाहती थी। नून लीग की मर्ज़ी आज नहीं चल सकी। अब आपको एक और ख़बर दे दूं, मैं फिर बार बार कह रहा हूं, आज भी मैं चैलेंज से ये बात कह रहा हूं, इलेक्शन 2023 में नहीं हो रहे। इलेक्शन 2023 में नहीं हो रहे। इलेक्शन एक्ट 2023 में बहुत सी चीज़ें अच्छी हैं, बहुत सी चीज़ें बेहतर भी हैं, लेकिन जो गलत थी वो निकाल दी गई हैं। कुछ चीज़ें अभी शामिल हैं जिसे मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की आला अदलिया जिसे उड़ा के रख देगी, लेकिन इसके बावजूद मैं आपको बता रहा हूँ कि इलेक्शन 2023 में नहीं हो रहे। इलेक्शन अब एक सवालिया निशान बन जाएंगे। इलेक्शन के लिए अब वही लोग जो 90 दिन के इलेक्शन के हवाले से KPK और पंजाब पर
تنقید کرتے تھے، جو نہیں کروانا چاہتے تھے، اب جب انہیں نظر آئے گا کہ پنجاب اور KPK کے بعد وفاق، بلوچستان اور سندھ میں بھی الیکشن نہیں ہو رہے، تو وہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں اب بالکل ایک سانپ، جس طرح ہوتا ہے نا ایک سانپ جس کو کوئی جس کا زہر ختم ہو جائے اور اس کے پاس کچھ نہ رہ جائے، اسی طریقے سے اب یہ لوگ چیخیں گے، چلائیں گے، پھنکاریں گے، لیکن اب ان میں اثر نہیں رہے گا۔ تیسری بات آپ کو میں بڑی خبر دیتا چلوں، مسلم لیگ نون کے اندر بڑا گروپ، میں نے کل اشارہ دیا تھا بننے جا رہا ہے، اور آج میں آپ کو اشارہ دے رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کے کئی اہم ترین رہنماؤں کے زمان پارک سے رابطے شروع ہو گئے ہیں۔ زمان پارک سے ہونے والے ان رابطوں میں بہت سی اہم ترین چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ زمان پارک میں ہونے والے رابطوں میں بہت سے معاملات طے ہو رہے ہیں اور نون لیگ کو ایک بڑا جھٹکا لگنے جا رہا ہے، چونکہ یہ بات تو کلیئر تھی کہ تحریک انصاف کے بہت سے رہنماؤں کو بہت جلد توڑا جانا تھا اور اس پر کام مکمل ہو چکا تھا۔ اس مکمل ہونے والے کام کے بعد، ان کو توڑنے کے بعد، تحریک انصاف نے بھی اپنا ایک نیا منصوبہ تیار کر رکھا تھا، اور اس منصوبے کے تحت وہ تمام لوگ، چاہے وہ پیپلز پارٹی میں ہے، چاہے وہ مسلم لیگ نون میں ہے، چاہے وہ کسی اور سیاسی جماعت میں ہے، ان کو اپنے ساتھ ملانا تھا جن کا ووٹ بینک اور ووٹ بینک کے ساتھ ساتھ جن کی شہرت اچھی ہے، جن پر کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے، جو سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت کا نام لیتے ہیں اور جمہوریت جو ہے اس کے لیے وہ لڑتے ہیں، اور جمہوریت کے لیے ہی انہوں نے اپنی جماعتوں کے اندر بغاوت کی ہے۔ تو نون لیگ کو بڑا دھچکا لگنے والا ہے۔ زمان پارک میں رابطے تیز ہو گئے ہیں۔ زمان پارک میں تیز ہونے والے رابطوں کے بعد پاکستان کی سیاست میں بھی بڑی تبدیلیاں جو ہیں وہ ہونے والی ہیں۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں جو بڑی اہم ترین چیز ہے، میرے پاس ایک نگران حکومت کے ایک اہم ترین ذمہ دار نے یہ بات کہی ہے کہ ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ نے مارچ تک، کم از کم مارچ تک الیکشن نہیں ہو رہے۔ اب اگر ایک نگران ذمہ دار یہ شخص یہ بات کہتا ہے کہ مارچ تک الیکشن نہیں ہو رہے، تو پھر یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ الیکشن نہیں ہو رہے، اور الیکشن نہ ہونے کا سب سے بڑا نقصان پیپلز پارٹی، PDM میں شامل تمام سیاسی جماعتوں کو ہوگا، اور ان تمام سیاسی جماعتوں کا جنازہ اس وقت نکلے گا، سیاسی جنازہ، جس وقت انہیں یہ بات نظر آئے گی کہ آئندہ آنے والے دنوں میں موجودہ حالات کے مطابق جو وقت گزرتا جائے گا تو ان کی پوزیشن خراب ہوتی جائے گی، کیونکہ IMF کی طرف سے جو شرائط، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ، آنے والے دنوں میں پیٹرول کی قیمت میں اضافہ اور دیگر ٹیکس جو لگیں گے، ان ٹیکسز کے بعد اس حکومت کے جو بھی اتحادی ہیں، چاہے وہ حکومت کا حصہ ہے یا نہیں، وہ تمام کے تمام سیاست میں 0/0 ہوں گے۔ کس طرح ہوں گے، انتظار کیجیے۔ اگر بھی لوگ کا اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔